तुर्की को सुपर पावर बनाने वाला तैयारा आ गया। अमेरिका और इसराइल हैरान परेशान। तुर्कों को यहूदियों का गुलाम बनाने का मंसूबा नाकाम। तुर्की या तुर्किया इस्लामी दुनिया की सुपर पावर बनने के बहुत ही करीब पहुंच गया है। उसने एक ऐसा हथियार तैयार कर लिया है जो इसे अमेरिकी हथियारों की मोहताजी से आजाद कर देगा, इसे सुपर पावर बना देगा। यह हथियार एक बड़े ही खास मौका पर लॉन्च किया जाने वाला है। अगले साल 2023 में तुर्की पर मुसल्लत किया गया मुआहिदा लोज़ान खत्म हो रहा है। इस मुआहिदे के तहत उस्मानी खिलाफत खत्म हुई थी और तुर्की को सुपर पावर बनने से रोका गया था, लेकिन अब ये मुआहिदा खत्म होने में ज्यादा देर नहीं रह गई। इधर मुआहिदा लोज़ान खत्म होगा और उधर तुर्की का नया हथियार लॉन्च हो जाएगा जो किसी और मुसलमान मुल्क के पास नहीं है। आखिर क्या है ये जदीद हथियार और तुर्की इसे बनाने पर क्यों मजबूर हुआ? बात यह है कि तुर्की की बढ़ती हुई फौजी ताकत ने अमेरिका और इसराइल की नींदें उड़ा रखी हैं। खास तौर पर तुर्की के तैयार करदा बेरेक्तार TB2 ड्रोन से तो मगरबी ममालिक बहुत ही खौफजदा हैं। इन सस्ते लेकिन जदीद तैयारों ने मार्केट में अमेरिका और इसराइल की बालादस्ती को चैलेंज कर दिया। इस पर अमेरिका को खतरा पैदा हो गया कि तुर्की उसके सुपर पावर स्टेटस के लिए भी खतरा बन जाएगा। इसलिए उसने तुर्की को जदीद हथियारों की सप्लाई रोक दी। खास तौर पर 5th जनरेशन के F-35 स्टेल्थ तैयारे देने से इनकार कर दिया। F-35 फिलहाल दुनिया का सबसे जदीद तैयारा है जो किसी रेडार पर दिखाई भी नहीं देता। अगरचे रूस का सखोई 57 और चीन का J-20 भी 5वीं जनरेशन के स्टील्थ तैयारे हैं, ये भी रेडार पर नजर नहीं आते, मगर जो बात F-35 में है वो इन तैयारों में नहीं है। स्पीड, मैन्यूवरिंग और अपनी खुफिया टेक्नोलॉजी और हथियार ले जाने की सलाहियत में F-35 उन तैयारों का बाप है। लेकिन ये तैयारा अकेले अमेरिका ने तो नहीं बनाया ना, ये तो अमेरिका और यूरोप यानी नेटो ममालिक का जॉइंट प्रोजेक्ट था जिस पर कई मुल्कों ने पैसे खर्च किए थे। इनमें बर्तानिया, इटली, डेनमार्क, नॉर्वे, ऑस्ट्रेलिया और तुर्की भी शामिल था। तुर्की जो अमेरिकी कमान में बनने वाले नेटो इत्तेहाद में 1952 से शामिल है, वो भी इस उम्मीद पर अमेरिका को F-35 प्रोजेक्ट के लिए पैसे देता रहा कि कल को ये जदीद तैयारा उसे भी मिलेगा और इसकी फिजाई कुव्वत जबरदस्त हो जाएगी। तुर्की ने पैसे भी दिए और अमेरिकी माहिरीन से मिलकर इस तैयारे के कुछ पुर्जे भी तैयार किए, लेकिन जब तैयारा बन गया तो अमेरिका ने तुर्की से वैसे ही आंखें फेर लीं जैसे पाकिस्तान से फेरी थी। जैसे अमेरिका पाकिस्तान से पैसे लेकर उसे F-16 के लिए तरसाता रहा, वैसे ही उसने तुर्की से भी नाक रगड़वाने की कोशिश की। उसने तुर्की की सारी इन्वेस्टमेंट और मदद को साइड पर रख दिया और F-35 तैयारे तुर्की को देने की बजाय इसराइल को दे दिए। इसराइल जिसने इस प्रोजेक्ट पर एक धेला भी खर्च नहीं किया था, वो F-35 ले उड़ा और तुर्की मुंह देखता रह गया। अमेरिका ने बहाना ये बनाया कि तुर्की रूस से S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम ले रहा है। रूस हमारा दुश्मन है, इसलिए उससे ये हथियार मत खरीदो। तुर्की का जवाब था कि हम आजाद मुल्क हैं, हम जिससे चाहें असलहा खरीदें, तुम रोकने वाले कौन हो? इस पर अमेरिका ने ब्लैकमेलिंग शुरू कर दी कि तुर्की ने रूस से F-400 की डील खत्म नहीं की तो F-35 भूल जाए। अब तुर्की के पास अमेरिका की धोखेबाजी का भरपूर जवाब देने के अलावा कोई चारा नहीं था। चुनांचे तुर्की के सदर तैयब एर्दोआन, जिनसे इसराइल और अमेरिका दोनों डरते हैं, उन्होंने अपना स्टील्थ तैयारा बनाने का फैसला किया। 5th जनरेशन का एक ऐसा जदीद तैयारा जो F-35 के भी छक्के छुड़ा दे। अब तुर्क इंजीनियर्स पहले ही F-35 की टेक्नोलॉजी पर काम कर चुके थे और इसके कई पुर्जे भी बना चुके थे, इसलिए उन इंजीनियर्स के लिए 5th जनरेशन की टेक्नोलॉजी नई नहीं थी। इसलिए तुर्क इंजीनियर्स ने 5th जनरेशन तैयारे पर जोरों शोर से काम शुरू कर दिया। इस जदीद तैयारे को TFX नेशनल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट या MMU का नाम दिया गया। इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह करते वक्त तैयब एर्दोआन ने कहा था कि ये तैयारा
F-35 کے مسئلے پر امریکہ کو بہترین جواب ہے۔ یہ پروجیکٹ دو ترک اداروں ٹرکش ایروسپیس انڈسٹریز یا TAI اور پریزیڈنسی آف ڈیفنس انڈسٹریز یا SB کے سپرد ہے۔ طیارے پر کام تو جاری ہے، مگر دنیا کو دکھانا بھی بہت ضروری تھا کہ ترکی کیسے امریکہ کو ٹکر دینے جا رہا ہے۔ اس لیے 2019 میں TFX طیارے کا ایک ماڈل پیرس ایئر شو میں رکھ دیا گیا۔ اس ماڈل کو دیکھ کر دنیا حیران رہ گئی۔ شو میں آنے والے امریکی اور اسرائیلی ماہرین تو دیکھتے رہ گئے۔ میڈیا اور ایویشن انڈسٹری کے ماہرین دوسرے طیاروں کو چھوڑ کر اسی طیارے کے ماڈل کے گرد گھومنے لگے۔ اگر اس طیارے کی صرف ایک ماڈل دنیا میں ایسی ہلچل مچا سکتا ہے تو ذرا سوچئے، جب یہ طیارہ حقیقت میں آسمان کی بلندیوں کو چھو رہا ہوگا، جنگی مشقوں میں فضا سے آگ برسا رہا ہوگا، تو وہ منظر کیسا ہوگا اور ترکی کے دشمنوں پر کیسی دھاک بیٹھ جائے گی۔ ترکی کا کہنا ہے کہ اس طیارے کے فیچرز بالکل امریکی F-35 جیسے ہوں گے، مطلب اس میں دشمن کے طیاروں کا صفایا کرنے، زمین اور سمندروں میں ٹارگٹس کو نشانہ بنانے، دشمن کے ریڈارز اور کمیونیکیشن سسٹمز جام کرنے اور دشمن کی جاسوسی ناکام کرنے کے علاوہ سیٹلائٹ کمیونیکیشن اور نہ جانے کیا کیا صلاحیتیں ہوں گی۔ اس کی سب سے زبردست صلاحیت تو یہ ہوگی کہ یہ طیارہ پورے میدان جنگ کی مکمل لائیو ویڈیو اپنے کمانڈرز تک پہنچائے گا۔ ابھی اس کی بہت سی مزید صلاحیتیں خفیہ بھی رکھی گئی ہیں، جن کا پتہ وقت آنے پر ہی چلے گا۔ ترکی نے اس طیارے کا ایک پرزہ بھی کسی دوسرے ملک سے نہیں خریدا، اور یہ ٹھیک بھی ہے، کیونکہ دوسرے ملکوں کا کوئی بھروسہ نہیں کہ وہ کب امریکہ کے اشارے پر ترکی کو یہ پرزے بیچنا بند کر دیں۔ اس لیے امریکی دباؤ کے خلاف ترکی کو یہ جنگ تنے تنہا لڑنی پڑی۔ اگرچہ بس انجن کی تیار کے لیے برطانیہ سے کچھ ٹیکنیکل مدد اور مشورے لیے گئے، لیکن یہ مدد کوئی بہت زیادہ نہیں تھی، صرف اتنی کہ وہ اس سے مستقبل میں کوئی نقصان نہ ہو۔ طیارے کا اصل انجن تو ترکی میں ہی بنے گا، جس کے لیے 80 انجینئر دن رات محنت کر رہے ہیں۔ خوشخبری یہ ہے کہ ترکی یہ طیارہ اسی سال لانچ کر رہا ہے، جس سال ختم ہو رہا ہے، یعنی 2023۔ مطلب یہ کہ ادھر ترکی لگائی گئی عالمی پابندیاں ختم ہوں گی اور ادھر اس نے نئے طیارے کے ساتھ ترکی سپر پاور بن جائے گا۔ کیونکہ آج جن ملکوں کے پاس 5th جنریشن کے طیارے ہیں وہی سپر پاور ہیں، جیسا کہ امریکہ، روس اور چین۔ کسی اور ملک نے تنہا کوئی 5th جنریشن طیارہ نہیں بنایا۔ تو اب ترکی یہ طیارہ تیار کرنے والا چوتھا ملک ہوگا اور اسے سپر پاور ہونے کا اعزاز مل جائے گا۔ اور آپ یہ تو جانتے ہی ہیں کہ عالمی میڈیا 2023 سے کس قدر ڈرا ہوا ہے۔ ہر طرف شور ہے کہ جیسے ہی 2023 آئے گا، طیب اردوان خلافت اور سلطنت عثمانیہ کی بحالی کا اعلان کر دیں گے۔ شاید اسی خوف کی وجہ سے امریکہ نے ترکی سے بھی اسرائیل کو F-35 طیارے دے دیے۔ حالانکہ اسرائیل کو ان کی کوئی ضرورت نہیں تھی، وہ پہلے ہی مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ تو ظاہر ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو یہ ہتھیار مظلوم فلسطینیوں یا عرب ملکوں کے خلاف نہیں دیا، بلکہ ترکی سے لڑنے کے لیے دیا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ 2023 میں ترکی کا یہ نیا طیارہ پوری دنیا میں ہلچل مچانے آ رہا ہے۔ ترکی کا یہ نیا طیارہ صرف F-35 کی ٹکر کا طیارہ نہیں، بلکہ اس کا ایک اور بھی فائدہ ہے۔ یہ نیا اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ترکی کو امریکہ کی فوجی غلامی سے بھی مکمل طور پر آزاد کر دے گا۔ وجہ یہ ہے کہ اس وقت ترکی کے پاس 245 امریکی F-16 طیارے ہیں۔ اگرچہ ترکی ان طیاروں کو اپنے ملک میں لائسنس پر تیار کرتا ہے، لیکن امریکہ کا کوئی بھروسہ نہیں کہ وہ کل کو ترکی میں F-16 کی تیاری پر ہی پابندی لگا دے، ترکی کا لائسنس کینسل کر دے اور اسے F-16 کے پارٹس بھی نہ دے۔ تو پھر ترکی کیا کرے گا؟ کیا وہ بھی پاکستان کی طرح جدید طیاروں سے محروم ہو جائے گا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ جس طرح پاکستان نے امریکہ کی نیت سمجھ کر اپنا JF-17 تھنڈر بنا لیا، اسی طرح ترکی کا اسٹیلتھ طیارے سارے امریکی F-16 کی جگہ لے لے گا۔ یعنی ترکی اپنے F-16 گراؤنڈ کر کے 5th جنریشن کے اپنے بنائے ہوئے طیارے لے آئے گا، جو ترک فضاؤں کے نگہبان ہوں گے۔ اگر ٹیکنیکل معاملات کو دیکھا جائے تو ترک طیارے کو پوری طرح آپریشنل ہونے میں ابھی 9 سال اور لگیں گے،
यानी 2023 में इसका प्रोटोटाइप बनेगा। प्रोटोटाइप में 5th जनरेशन की तमाम टेक्नोलॉजी नहीं लगाई जाएगी। इस तैयारे की आजमाइशी टेस्ट होने के बाद 2025 तक एक मुकम्मल तैयारा बनाया जाएगा। इस तैयारे में फिर पूरी टेक्नोलॉजी नस्ब करके उसे बार बार उड़ाया जाएगा। इस तरीका से इंजन की कारकर्दगी और तैयारे की दीगर सलाहियतों के मुतल्लिक भी जांच पड़ताल होगी। ये टेस्ट 2027 तक जारी रहेंगे। इसके बाद 2029 तक यह तैयारा बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन के मरहले से गुजरेगा। 2029 के बाद इस तैयारे की जो तैयारी शुरू होगी तो अगले 10 बरस में यह तैयारा तुर्की में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला तैयारा बन जाएगा। 2029 से 2032 तक सिर्फ 3 बरस में ऐसे 250 तैयारे बन चुके होंगे। अगर तुर्की का ये प्रोजेक्ट अपने शेड्यूल के मुताबिक कामयाब हो गया तो तुर्की 5th जनरेशन तैयारा तैयार करने वाला इस्लामी दुनिया का पहला मुल्क बन जाएगा। इस वक्त पाकिस्तान दुनिया की वाहिद इस्लामी एटमी ताकत है, लेकिन अगर एटमी ताकत को निकालकर सिर्फ फौजी लिहाज से देखा जाए तो तुर्की ही इस्लामी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। पाकिस्तान भी तुर्की की जंगी टेक्नोलॉजी से बहुत कुछ सीख सकता है। अगर तुर्की का स्टील तैयारे वाला प्रोजेक्ट कामयाब हो गया तो यह पाकिस्तान के लिए भी गुड न्यूज़ होगी, क्योंकि पाकिस्तान तुर्की से जदीद तैयारे हासिल करके अमरीकी ब्लैकमेलिंग से आज़ाद हो सकता है। वैसे तुर्की ने दुनिया के सामने साबित कर दिया है कि अगर सुपर पावर की ब्लैकमेलिंग से निकलना है तो अपने पैरों पर खड़ा होना ही होगा। ये सबक तुर्की से पाकिस्तानी हुक्मरान भी सीख सकते हैं। क्या आपका भी यही ख्याल है? अपने ख्याल के इजहार के लिए कमेंट लाजमी करें और नुक्ता को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके।